सिटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कूनू आलिमन उहदू आलिमन औ मुतअल्लिमन औ मुस्तमिअन औ मुहिब्बा। फ़क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इक़रउल क़ुरआन फ़इन्नहु यअती यौमल क़ियामति शफ़ीअन लिअस्हाबी औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया, जिस दौर पे नाज़ा थी दुनिया, अब हम वो ज़माना भूल गए। औरों को जगाना याद रहा, औरों को जगाना याद रहा, खुद होश में आना भूल गए। अज़ान तो अब भी होती है मस्जिद की फ़ज़ा में ये अनवर, अज़ान तो अब भी होती है मस्जिद की फ़ज़ा में ये अनवर। जिस गर्ज से दिल हिल जाते थे वो ज़रब लगाना भूल गए। मुँह देख लिया आईने में पर दाग न देखा सीने में, मुँह देख लिया आईने में पर दाग न देखा सीने में। दिल ऐसा लगाया जीने में मरने को मुसलमान भूल गए। हज़रात उलमाए किराम, बुज़ुर्गान मोहतरम, नौजवानान इस्लाम, पर्दानशी इफ़्फ़त और ख़वातीन इस्लाम, मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, मैंने आपके सामने कुरान पाक की एक आयत तिलावत की है और एक हदीस पेश की है। मैंने सूरह रहमान की आयत की तिलावत की, जिसको कुरान पाक की दुल्हन कहा जाता है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों नौजवानों, याद रखिए कुरान पाक अल्लाह का कलाम भी है, अल्लाह की किताब भी है। मेरे जवानों, ये कुरान जो अल्लाह के नबी हुजूर सय्यद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शबे कदर में मुक़द्दस रमज़ान का महीना है, इसकी इब्तिदा शबे कदर से होती है। अल्लाह के नबी हुजूर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिसका नुज़ूल हुआ, मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आसमानी किताबें तकरीबन 104 किताबें हैं, लेकिन वो सारी की सारी अल्लाह की किताबें हैं। लेकिन कुरान पाक अल्लाह की किताब भी है, अल्लाह का कलाम भी है। मेरे जवानों, ये कुरान जो अल्लाह के नबी हुजूर सय्यद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, कुरान पाक के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने इस कुरान को ज़मीन को देना चाहा, ज़मीन ने इनकार कर दिया, कहा कि अल्लाह मेरे अंदर इसका तहम्मुल नहीं है, मेरे अंदर इसको कबूल करने के लिए सलाहियत नहीं है, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। ज़मीन इनकार कर देती है, अल्लाह आसमान से कहते हैं, आसमान इनकार कर देता है, अल्लाह पहाड़ से कहते हैं, पहाड़ इनकार कर देता है। कुरान कहता है इन्ना अरज़नल अमानता अलस समावाति वल अर्ज़ि वल जिबाल फ़अबैन अन यहमिलनहा व अशफ़क़न मिनहा व हमलहल इंसान इन्नहु कान ज़लूमन
کہتے ہیں اللہ نے کہا آسمان سے، وہ آسمان اللہ فرماتے ہیں وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا، اللہ کہتے ہیں ہم نے 7 مضبوط آسمان بنا دیے۔ آسمان یہ کہتا ہے اے پروردگار عالم میرے اندر اس کا تحمل نہیں۔ اللہ زمین سے کہتے ہیں وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا وَالْجِبَالَ أَرْسَاهَا، اللہ کہتے ہیں زمین ہم نے تجھے بچھونا بنا دیا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا، اے لوگو کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا ہے؟ اللہ نے زمین کو بچھونا بنا دیا ہے۔ اللہ پہاڑ سے کہتے ہیں وہ پہاڑ اتنا مضبوط پہاڑ، والجبال اوتادا، اللہ کہتے ہیں ہم نے پہاڑ کو نیز بنا دیا۔ جب پانی پر مٹی کو رکھا گیا پانی میں لرزہ پیدا ہوا، ٹھہراؤ نہیں تھا۔ اللہ نے زمین کو مضبوط کرنے کے لیے پہاڑ کو قائم کر دیا۔ وہ پہاڑ جب ڈال دیا گیا زمین کا ٹھہرانا، زمین کا کانپنا، زمین کا لرزہ ختم ہو جاتا ہے۔ زمین انکار کر دیتی ہے، آسمان انکار کر دیتا ہے، پہاڑ انکار کر دیتا ہے۔ اللہ رب ذوالجلال قرآن پاک کے اندر ارشاد فرماتے ہیں لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون، اللہ کہتے ہیں اس قرآن کو اگر ہم پہاڑ میں نازل کر دیتے اتار دیتے پہاڑ اللہ کے خوف و خشیت سے پھٹ جاتا، دب جاتا۔ پہاڑ میں بھی دم خم نہیں ہے۔ میرے دوستو بزرگوں نوجوانوں آپ نے دیکھا ہوگا قرآن پاک جس مطبع جس ٹھوس میں قرآن پاک کا چھاپا جاتا تھا اس مطبعے کا نام تھا تاج کمپنی۔ تاج کمپنی کا جو مالک تھا وہ مسلمان نہیں تھا، وہ ہندو تھا، وہ غیر مسلم تھا، اس کا نام تھا نول کشور۔ میرے دوستو بزرگوں اس کا مطبع تھا، اس کا اپنا تھا، لیکن اسے معلوم تھا یہ قرآن ہے مسلمانوں کا پوتر گرنتھ ہے، اسے معلوم تھا مسلمانوں کے لیے یہ ہدایت کا سب چشمہ ہے، اسے معلوم تھا، لیکن وہ قرآن پاک کا احترام کرتا تھا۔ جب بھی قرآن پاک کے چھپنے کا وقت آتا غسل کر لیتا، پاک پاکیزہ پاک و شفاف کپڑا پہن کر شریک ہوتا۔ وہ غیر مسلم ضرور تھا لیکن وہ قرآن پاک کا احترام کرتا تھا۔ جب بھی قرآن پاک کے چھپنے کا وقت آتا غسل کر لیتا، اچھی طرح پاک ہو جاتا، پاک پاکیزہ پاک و شفاف کپڑا پہن کر جاتا شریک ہوتا۔ میرے دوستو بزرگوں اس کا انتقال ہو جاتا ہے، وہ مر جاتا ہے۔ حجت الاسلام بانی دارالعلوم دیوبند حضرت مولانا قاسم نانوتوی نور اللہ مرقدہ خواب دیتے ہیں کہ نول کشور جنت میں ٹہل رہا ہے، لاٹھی لیے ٹہلتا ہے۔ حضرت مولانا قاسم نانوتوی کی نگاہ بڑھتی ہے، خواب میں پوچھتے ہیں کہا کہ نول کشور تو جنت میں کیسے ہے؟ نول کشور کہتا ہے کہ مولانا قرآن پاک کے احترام کرنے کی وجہ سے اللہ نے مرنے سے پہلے مجھے کلمہ نصیب کر دیا تھا۔ قرآن پاک کا احترام، آج قرآن پاک کی قدر ہم کیا کریں؟ آج قرآن پاک ہمیں پڑھنا معلوم نہیں، قرآن پاک کی تلاوت ہم نہیں جانتے، قرآن پاک ہم سیکھنا نہیں چاہتے، قرآن پاک ہمیں پڑھنا معلوم نہیں۔ میرے دوستو بزرگوں آج ہمارا حال یہ ہے گھر گھر میں گانے بجانے تو ہو رہے ہیں، گھر گھر میں سارے خرافات تو ہو رہے ہیں، گھر گھر میں بدعات مسلمات ہو رہے ہیں، گھروں میں قرآن تاکوں میں رکھا گیا ہے۔ قرآن پڑھنے والے، قرآن سمجھانے والے، قرآن سمجھنے والے کہاں گئے؟ ان مدارس میں ملیں گے، مدرسے میں قرآن پڑھنے والا، قرآن پڑھانے والا، قرآن سمجھنے والا یہ مدرسے میں ملے گا۔ میرے دوست بزرگوں اللہ کے نبی رحمت کونین حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر، سب سے بڑھیا، سب سے پوتر وہ ہے جو قرآن سیکھتا سکھاتا ہے، جو قرآن پڑھتا پڑھاتا ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ عالم ربانی ہے۔ وہ کون ہے؟
है मदरसे में पढ़ने पढ़ाने वाला है, वो कौन है मस्जिद में इमामत करने वाला है। हम इन्हें मामूली समझते हैं, ये मदरसे का मौलवी साहब है, ये मदरसे का मोहतमिम है, ये मदरसे का मुदर्रिस है। मेरा जवान, मेरा बुजुर्ग याद रख ले, इसका धूल अगर हमने पेशानी में लगा लिया इस मदरसे में पढ़ने पढ़ाने वाले का, अल्लाह ताला तुम्हारे किस्मत को बदल देंगे। आपको पता नहीं है मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह फरमाते हैं इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा इन्नल्लाह अज़ीज़ुन गफूर। अल्लाह कहते हैं अल्लाह का डर, खौफ व खशियत इन उलमा के दिल में है, इनके सीने में अल्लाह का कलाम है, इनके सीने में अल्लाह के नबी की हदीस है। मेरे जवानों याद रखो, इन मदरसों पर एतमाद करो, उलमा पर भरोसा रखो। दीन का मामला हो, दीन दुनियावी मामला हो, दीन का मामला हो, सियासी मामला हो, ये उलमा आपको सही रास्ता बताएंगे, सही रहनुमाई करेंगे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हदीस में आता है अल्लाह के नबी के एक सहाबी है हजरत बशीर, छोटे बच्चे हैं, 8 साल के बच्चे हैं, उनके बाप का नाम उकबा है, हजरत बशीर इब्ने उकबा रज़ी अल्लाहु अन्हु। रिवायत में आता है हजरत बशीर छोटे बच्चे हैं, उनके बाप कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, अल्लाह का कलाम पढ़ रहे हैं। हजरत बशीर उकबा की बीबी का इंतकाल हो चुका है, बच्चा 8 साल का है, छोटा बच्चा है। अल्लाह के नबी रहमते कौनैन हुजूर सय्यद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ऐलान होता है कि आ जाओ मगफिरत की तरफ आओ। अल्लाह के नबी का ऐलान है, अल्लाह के नबी की तरफ से जब ऐलान आया ओहद में जाना है, मैदान ओहद भी जाना है, हाजिरी देनी है। हजरत उकबा रज़ी अल्लाहु अन्हु कुरान पाक पढ़ते जा रहे थे, तिलावत कर रहे थे, आंखों में आंसू आ जाता है, रोते रोते आंसू का कतरा कुरान पाक पर गिरता है। हजरत बशीर 8 साल का बच्चा अपने बाप को रोता देखता है, करीब आ जाता है, कुरान पाक के पास बैठे हुए हैं, कुरान पाक की तिलावत मेरा बाप कर रहा है, रो रहा है, पूछता मायूदी का या अभी, ये मेरे अब्बा जान रोने की वजह क्या है, आप क्यों रो रहे हैं, आपके आंखों पर आंसू है। मेरे दोस्त बुजुर्गों और ज्यादा रोने लगे। जब ज्यादा रोने लगे बेटे ने पूछा अब्बा जान मामला क्या है, कहा कि बेटा ऐलान हो रहा है रहमते कौनैन सरवरे कौनैन इमामुल हरमैन नबीउल क़िबलतैन जद्दुल हसैन वल हुसैन इब्नी ज़बीहैन हुजूर सय्यद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ऐलान हो रहा है, बेटा तेरी माँ अल्लाह की प्यारी हो गई, अब तू छोटा बच्चा है, तुझे छोड़कर जाना बड़ा मुश्किल मालूम होता है, तुझे छोड़कर कहाँ जाऊँगा, तुझे किसके हवाले करके जाऊँगा। 8 साल का बच्चा है, ये कहता है मेरे अब्बा जान आपने सुना अल्लाह के नबी ने ऐलान किया, कुरान नाजिल हुआ है, कुरान की आयत नाजिल हुई है, अगर आप जाएंगे अल्लाह मगफिरत का फैसला कर देगा, अल्लाह गुनाहों को माफ कर देगा। अल्लाह ने मगफिरत के ऐलान है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों कुरान पाक के अंदर ऐलान है। हजरत आगे बढ़ते हैं, थोड़ी दूर जाते हैं, थोड़ी दूर जाने के बाद हजरत उकबा अपने बच्चे को पकड़ते हैं, नीचे उतार देते हैं, कहा कि बेटा अब उतर जा, अगर ज्यादा दूर लेकर जाऊंगा तू रास्ता भटक जाएगा, तुझे रास्ता मिल नहीं पाएगा। बाप उतार देते हैं, हजरत बशीर जा रहे हैं, बाप आगे जा रहे हैं, पीछे मुड़ कर देखते हैं, बेटा भी बाप को देख रहा है। हजरत बेटा कहता है बाप जब मेरी नजर से ओझल हो गए, आगे बढ़ गए, हजरत बशीर अपने घर पे चले जाते हैं, बाप के इंतजार में है। जब मैदान ओहद खत्म होता है, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि अजमाइन वापस आते हैं। इस मैदान ओहद में 70 सहाबा शहीद हो जाते हैं, नौजवान सहाबी शहीद हो जाते हैं। मेरे दोस्त बुजुर्गों एक सहाबी थे अम्मार इब्ने ज़ियाद रज़ी अल्लाहु अन्हु, और एक सहाबी है अम्मार इब्ने यासीन, ये अलग है। एक है अम्मार इब्ने ज़ियाद जो 25 साल के जवान थे। अल्लाह के नबी रहमते कौनैन हुजूर सय्यद आलम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मैदान ओहद ख़त्म होता है, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह जब मैदान ओहद ख़त्म हुआ, सारी लाशें 70 के 70 लाशें पड़ी हुई हैं, कपड़ा डाल दिया गया है। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाहु अन्हु अल्लाह के नबी के साथ थे, करीब जा रहे थे, कपड़ा उठाते देखते जा रहे थे। हज़रत बिलाल ने कहा या रसूल अल्लाह अगर आप इनकी नमाज जनाजा पढ़ा देंगे इनके घर वाले को तसल्ली हो जाएगी। अल्लाह के नबी ने कहा बिलाल तुम्हें पता नहीं है, आज
میرے دل میں کیا گزر رہا ہے، آج مجھے کیسا محسوس ہو رہا ہے، آج مجھے کتنا دکھ ہے، بلال تمہیں پتا نہیں ہے۔ آپ آگے جاتے ہیں، ایک راستہ کپڑا اٹھانا چاہتے ہیں، حضرت بلال ہاتھ پکڑ لیتے ہیں، کہا کہ یا رسول اللہ ان کے چہرے سے آپ کپڑا مت ہٹائیے، آپ برداشت نہیں کرائیں گے۔ کہا یہ کہ اللہ کے نبی یہ عمار ابن زیاد کی لاش ہے، ان کی پیشانی سے لے کر پیر تک 70 تلوار کی 80 نشان لگے ہوئے ہیں، اللہ اکبر، ان کے بدن کے ایک ایک حصے پر تلوار کی وار ہے، بدن کی چیخیں اٹھ چکی ہے۔ اللہ کے نبی رحمت کونین حضور سید عالم محمد الرسول اللہ ان کے پاس بیٹھ جاتے ہیں۔ بیٹھنے کے بعد آپ حضرت عمار ابن زیاد کی کپڑا کو اٹھاتے ہیں۔ عمار ابن زیاد کی روح پرواز کر چکی ہے، اب میرے دوست بزرگوں جان میں دم خم نہیں ہے، سارے خون نکل چکے ہیں۔ رحمت کونین سرور کونین امام الانبیاء تاج الانبیاء فقر انبیاء سید الانبیاء سید بغض اعظم حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، آپ کے آنکھوں پر آنسو آ گئے۔ جب نبی کے چہرے پر آنسو کے قطرے آئے، آنسو کا قطرہ عمار ابن زیاد کی آنکھ میں گرتا ہے، اللہ اکبر، جب نبی کی آنکھ کا آنسو عمار ابن زیاد کی آنکھ میں گرتا ہے، عمار ابن زیاد آنکھ کھول دیتے ہیں۔ حضرت بلال نے کہا یا رسول اللہ عمار نے آنکھ کھول دیا ہے۔ جب نبی کی آنکھ کا آنسو عمار ابن زیاد کی آنکھ میں گرتا ہے، عمار ابن زیاد کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ دیکھتے ہیں رحمت کونین سرور کونین بیٹھے ہوئے ہیں۔ حضرت عمار ابن زیاد اپنے سر کو حرکت دیتے ہیں، حرکت دینے کے بعد نبی اکرم سید بنی آدم حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر پر سر رکھ دیتے ہیں اور کہا کشت رب الکعبہ، کہا رب کعبہ کی قسم آج عمار کامیاب ہے، اس لیے عمار نے یہ ارادہ کیا تھا اے نبی آپ کے قدموں میں ایمان لائے ہیں، آپ کے قدموں میں جان بھی دیں گے۔ روح پرواز کر جاتی ہے اسی احد کے میدان میں۔ پھر دوست بزرگوں وقت بھی نہیں ہے اور بہت سارے علماء کرام باقی ہے۔ ابھی ہمارے استاد محترم حضرت مولانا حافظ یوسف صاحب تشریف لا چکے ہیں، اس لیے آئندہ کبھی موقع ملا پھر قرآن و حدیث کی روشنی میں پھر میں گفتگو کروں گا۔ دو جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے، دو جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے، ان کا دامن تھام لو جن کا محمد رام ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں اور تمام دوستوں کو شیئر کریں۔